शहर में भी रब्र रहमत बरस पड़ा। मुख्तलिफ इलाकों में कहीं हल्की कहीं तेज़ बारिश। मजंग, अनारकली, जुबुर्जी और दादा दरबार के अतराफ बादल बरसे। मॉल रोड सेक्रेटेरिएट के अतराफ भी तेज़ बारिश। जेल रोड, मुस्लिम टाउन के अतराफ भी रिमझिम। जीपीओ चौक में पानी जमा। मौसम खुशगवार, दर्जा हरारत भी गिर गया। महकमे मौसमियात के मुताबिक अगले 24 घंटे में मजीद बारिश का इम्कान। MCL में अमले समेत अफसरान का शदीद फुकदान। आला अफसरान की असामियां खाली होने से इंतजामी मामलात मुतासिर। डिप्टी डायरेक्टर CPRO, डायरेक्टर एडमिन की असामी एक ही अफसर के सपुर्द। प्लानिंग विंग में 37 में से 26 बिल्डिंग इंस्पेक्टर्स की असामियां खाली। रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी की संगीन गफलत का इंकशाफ। 52,000 गाड़ियों के फिटनेस सर्टिफिकेट की तजदीद न की गई। अफसरान की गफलत से खजाने को 1 करोड़ 95 लाख का नुकसान। रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटीज़ की गफलत से मुमकिना आमदन का हदफ हासिल नहीं हो सका। पंजाब भर के हजारों स्कूल टीचर्स के लिए अच्छी खबर। कुल 10 अगस्त से वेड लॉक ट्रांसफर के लिए सीज पोर्टल खोला जाएगा। शौहर सरकारी मुलाजिम नहीं तब भी वेड लॉक का ऑप्शन इस्तेमाल हो सकेगा। रैशनलाइजेशन के बायस 1.5 माह से वेड लॉक ट्रांसफर पर पाबंदी थी। पंजाब हुकूमत ने 48 अफसरान को PMS में इंडक्ट कर दिया। 36 तहसीलदार, 3 सुपरिटेंडेंट्स, 9 प्राइवेट सेक्रेटरीज शामिल। हुमायूं खालिद, सईद नवाज सेक्शन अफसर महकमे खजाना। मोहम्मद नवीद हायर एजुकेशन तैनात। मोहम्मद सरफराज कलीमुल्लाह सेक्शन अफसर सोशल हेल्थ। उस्मान अली महकमे व्यूमन डेवलपमेंट लग गए। मोहम्मद रियाज, आबिद इकबाल राना, नवीद इकबाल, मोहम्मद अजीम, मोहम्मद शफीक, शाहिद इकबाल को भी नई तैनाती मिल गए। हुकूमत पंजाब ने 5 अफसरान की खिदमात DG पैरा के हवाले कर दी। सेक्शन अफसर अमार अनवर मोहम्मद शफीक पैरा में खिदमात अंजाम देंगे। सेक्शन अफसर मोहम्मद फहद अरीब, वकास अंजुम और खुशबा हुसैन की खिदमात भी पैरा को दे दी गई। सब डिविजनल इन्फोर्समेंट अफसर तैनात किया जाएगा। IG जेल सिफारिशी कल्चर से तंग आ गए। जेलों दफातर में अरसा तैनाती पूरा न होने पर तबादले नहीं होंगे। सरकारी अफसर या मुलाजिम का कम अज कम दौरानिया तैनाती का 1 साल होगा। तबादले 1 साल बाकायदा ड्यूटी मुकम्मल करने तक नहीं होगा। सख्त अल्फाज में मुरासला जारी। 15 पुलिस अफसरान और अहलकार कायदे आज़म और सदारती मेडल के लिए नामजद। वज़ीर-ए-आला ने सूबाई काबीना के इजलास में मंजूरी दे दी। साबिक DPO मियांवाली अख्तर फारूक सदारती मेडल के लिए नामजद। कांस्टेबल फैजान, शहीद कांस्टेबल इस्माइल रऊफ, इंस्पेक्टर कलीमुल्लाह, सब इंस्पेक्टर जहीरुद्दीन बाबर भी मेडल के हकदार करार। जौहर टाउन A ब्लॉक का वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट गैर फाल। इलाका मकीन साफ पानी की सहूलत से महरूम। मकीन कई बार शिकायत कर चुके मगर प्लांट बहाल नहीं किया जा रहा। कंज्यूमर कोर्ट के केसेस के लिए 2 एडिशनल सेशन जजेस मुकर्रर। सेशन जज लाहौर नसीम अहमद विर्क ने एडिशनल सेशन जजेस को मुकर्रर किया। दोनों जजेस में कंज्यूमर कोर्ट के 1500 केसेस बराबर तकसीम। जजेस की तैनाती का नोटिफिकेशन मार्किंग ब्रांच भिजवा दिया गया। गंदम की काश्त से पहले हुकूमत मुतहरिक काश्तकार की सपोर्ट के लिए जामे प्रोग्राम। बुआई से कबल ज़रूरी लागत में कमी के लिए इक़दाम का हुक्म। 100 अरब के बिलासू कर्जे देने की तजवीज़ पर इत्तफाक। वज़ीर-ए-आला मरीम नवाज की ज़ेर सदारत इजलास। कहा, गंदम के काश्तकार को अकेला नहीं छोड़ेंगे। वज़ीर आला का चीफ सेक्रेटरी को मियारी गोश्त दूध की फराहमी का हुक्म। महकमा लाइव स्टॉक और फूड अथॉरिटी मुश्तरका टास्क फोर्स को हिदायत जारी। DG फूड अथॉरिटी आसिम जावेद, DG लाइव स्टॉक डॉक्टर अरशद की सरबराही में मीटिंग। अफसरान पर मुश्तमिल टास्क फोर्स चेकिंग करेंगी। इंसदादी स्मोक क्लाइमेट चेंज विजन फॉरेस्ट कॉन्फ्रेंस। WWF IUCN समेत माहिरीन की भरपूर शिरकत। 5 साल में जंगलात का रकबा दोगुना करने के लिए हिकमत अमली मुरतब। रवां बरसात में 2 करोड़ और 2026 में 3 करोड़ 10 लाख पौधे लगाने का अहदाफ। साफ पानी कंपनी साउथ का बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का इजलास। साफ पानी कंपनीज को अथॉरिटी में जम करने की मंजूरी। कंपनीज के इंतजाम से तमाम असासी अथॉरिटी को मुंतकिल किए जाएंगे। सेक्रेटरी हाउसिंग नूरुल अमीन मेंगल ने इजलास की सदारत की।
ایم پی خالد پرویز کھوکھر سے UC85 کے عمائدین کی ملاقات، وحدت روڈ پر دفتر میں مسائل سنے اور احکامات جاری کیے، سائلین نے واسا اور لیسکو سے متعلق شکایات کے انبار لگا دیے۔ ملک خالد پرویز کھوکھر نے ٹرانسفارمرز کی تنصیب یقینی بنانے کی ہدایت کر دی۔ سیکرٹری پرائز احسان بھٹا کی زیر صدارت بذریعہ ویڈیو لنک اجلاس لاہور ڈویژن کے لیے 3,348 میٹرک ٹن چینی فراہم کی گئی۔ سیکرٹری کی تمام اضلاع کے ڈپٹی کمشنرز کو زیرو ٹالرنس پالیسی اپنانے کی ہدایت، بولے چینی اسٹاک کی فروخت کے ساتھ ساتھ ذخیرے پر بھی کڑی نظر رکھی جائے۔ نیب کی دوسری سہ ماہی میں 3 ارب 45 کروڑ کے ریکارڈ ریکوری، پہلی 2 سہ ماہیوں میں مجموعی طور پر 31 ارب سے زائد کی ریکوری ہوئی۔ قومی احتساب بیورو کی 6 ماہ کی کارکردگی رپورٹ جاری، رواں سال 33 ارب کی ریکوری کی گئی۔ جناح ہسپتال شعبہ آرتھوپیڈی کے زیر اہتمام سیمینار، شہر بھر سے ہڈیوں کے ماہرین نے شرکت کی۔ یونٹ 1 کے چیئرمین پروفیسر ڈاکٹر سجاد حسین گرائیا نے خصوصی شرکت کی۔ سیمینار میں جدید طریقہ کار سے ہڈیوں کو جوڑنے کے حوالے سے گفتگو کی گئی۔ IG عثمان انور کی زیر صدارت ویڈیو لنک اجلاس، رائٹ مینجمنٹ پولیس کی ہیومن ریسورس انفراسٹرکچر زیر غور، SP انویسٹیگیشن صدر ڈویژن معصم علی کی IG سے ملاقات، IG کا بچوں کو اعلیٰ تعلیم دلوانے پر SP معصم علی کو خراج تحسین۔ اسپیشلائز ٹریننگ پروگرام کے پروبیشنری افسران کا PDMA کا دورہ، DG PDMA نے PDMA کی ورکنگ بارے آگاہ کیا۔ پروبیشنری افسران 9 گروپس میں تقسیم، تعینات کر دیا گیا۔ 55 افسران ڈیزاسٹر مینجمنٹ بارے فیلڈ میں ٹریننگ لیں گے۔ جشن آزادی میں چند روز باقی، اردو بازار میں لگے سٹالز پر خریداری کے لیے رش، شہری قومی پرچم، بیجز، جھنڈیاں اور دیگر اشیاء کی خریداری میں مصروف۔ بچے آزادی کا جشن منانے کے لیے من پسند چیزیں خریدنے لگے۔ ڈینگی کا پھیلاؤ روکنے کے لیے ضلع انتظامیہ متحرک، DC لاہور سید موسیٰ رضا کا تحصیل رائے ون کا دورہ، انسداد ڈینگی انتظامات کا جائزہ لیا۔ جاتی عمرہ روڈ اور مانک روڈ پر ڈینگی سرویلنس کا معائنہ کیا۔ متاثرہ گھر اور اعتراف کے 10 گھروں میں ڈینگی سپرے یقینی بنانے کی ہدایت کی۔ اور پہلی آل پاکستان یوتھ کراٹے چیمپئن شپ کا آغاز، DG اسپورٹس خیزر افضال اور چیئرمین پاکستان کراٹے فیڈریشن نے افتتاح کیا۔ 4 کیٹیگریز کے مقابلے جاری، چیمپئن شپ کے فائنلز کل پنجاب جمنیزیم میں ہوں گے۔